बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिस तरह मुहर्रम के ख़ास दिन है और मुहर्रम के ख़ास दिनों में अहले बैत की जो कुर्बानियाँ, लाजवाल कुर्बानियाँ, उनका जो वो रोशनी नूर जो आज से 14 सदियाँ पहले वहाँ से फूटा, वो पूरी दुनिया में फैल गया। मैं अक्सर कहता होता हूँ कि हम तज़ादात में पढ़ने की बजाय, हम इख्तलाफात में पढ़ने की बजाय सिंपल एक बात याद रखें। आका करीम ने कहा था, जिसने अहले बैत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने अहले बैत से बुग़्ज़ किया उसने मुझसे बुग़्ज़ किया। और दूसरी बात है, वो कायनात के बादशाह हैं, उनके अंदर वो सिम्मे हैं, वो नूर है, वो रोशनी जो किसी और के अंदर नहीं है। वो वजह तख्लीक़ कायनात है। हमें हर हाल में उनकी मोहब्बत, उनकी अकीदत, उनका एहतराम और उनके नज़रिए का ख्याल रखना चाहिए। हम अक्सर ये गलती करते कि हम तकरीबात पे, जलसे जुलूसों पे ज़ोर देते, लेकिन जलसे जुलूसों की बजाय जो उन्होंने नज़रिया हक़ बेदार किया, बातिल के ख़िलाफ़ जंग की, उसके पे अगर हम बात करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। उनके नज़रियात को और बातिल के ख़िलाफ़ लड़ने के जो मज़लूम का साथ देने का जो जज्बा है, उसको अगर हम अपनी ज़िंदगियों में ले रहे हैं तो वो हमारे लिए बहुत कीमती। हम खुशकिस्मत है कि हमारी तारीख़ में इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसे रोशन सितारे हैं। पूरी दुनिया के हीरो एक तरफ और उनके कदमों से उठने वाली खाक जो है वो एक तरफ। तो नाज़रीन, ये ख़ास दिन है मुहर्रम के। तो आज मैं एक ख़ास वजीफ़ा आपसे करूँगा कि दुनिया में बहुत से लोग कहते हैं पैसा नहीं है, रिज़्क नहीं है, नौकरी नहीं है, या आज मैं पैसे के लिए, नौकरी के लिए, कारोबार के लिए, अरबपति बनने के लिए, करोड़पति बनने के लिए, बीमारियों परेशानियों के लिए। मैं आज आपको जो वजीफ़ा बताऊँगा ना, उसमें आप सुन के हैरान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक की ये देखें ना, अल्लाह ताला ने जो भी कुरान पाक की सूरत, कुरान पाक में इसका आगाज़ ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से किया। सूरह तौबा सूरह नूर, जहाँ पे हम ये समझ जाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है ना, कोई काम अगर आप घर में दाखिल होते हुए, खाना खाते हुए, जाते आते, जैसे जहाँ पे आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेते हैं, उसके फ्यूज़ व बरक़ात बढ़ जाते हैं। अब आज हम कोशिश करेंगे कि वो कौन सा वजीफ़ा है, वो कौन सा चिल्ला, वो कौन सा तरीका कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जिस पे अगर हम बे पे बात करें, सीन पे करें, अल्लाह पे करें, रहमान रहीम। देखें ना, अल्लाह भी इसमें आ गया, रहमान भी आ गया, रहीम भी आ गया। आप जब इस पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की ज़कात देंगे तो आप अल्लाह, रहमान, रहीम तीनों की ज़कात दे रहे हैं। बहुत सारे सूफिया कराम इसको कहते हैं कि इसमें आज़म है। इसमें आज़म मीन वासफ बरखिया का जो वाक़या है, इसमें आज़म का मतलब है कि वो इसमें आज़म, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि जब आका करीम गुजर रहे थे तो चंद साहबा कुछ पढ़ रहे थे, तो आपने कहा क्या पढ़ रहे थे? उन्होंने कहा कि हम कुछ पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने एक ऐसा इसम भी है अल्लाह ताला के कुरान पाक में, उसमें सूरह बकरा भी हो सकती है, सूरह आल इमरान भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। बहुत सारी बहसें हैं कि उसमें अगर वो पढ़ के अल्लाह से दुआ कीजिए तो दुआ कबूल होती है, इसमें कोई शक नहीं। या हय्यु या क़य्यूम है, या ज़ुल जलाले वाल इकराम है, पहला कलमा है, तीसरा कलमा है। लेकिन इसमें आज़म जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, इसमें जो अल्लाह रहमान रहीम है, ये भी अल्लाह के बड़े नाम है। मैं तो कहीं ना कि बहुत सारे सूफिया कराम इसी के अमल है, तो वो इसी के ज़िक्र अस्कार को अपनी ज़िंदगी को उन्होंने दावत की और वो उस मुकाम पे पहुंच गया। फिर उनकी कोई रुकावट, कोई परेशानी उनकी ज़िंदगी में नहीं आई। तो आज हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहेंगे। मैं कहूँगा कि आप ज़रूर करें। मैं अरसे दराज से जब सारे वज़ाइफ थक जाते हैं, जब सारे काम रुक जाते हैं, कोई बच्चा कहता है मुझे नौकरी नहीं मिली, मेरा कारोबार नहीं चला, तो फिर मैं उनको एक वजीफ़ा कराता होता हूँ। मैं यहाँ भी आपसे शेयर करूँगा। तो मैं आज कहूँगा कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की अमल बन जाए। अमल इस तरह बन जाए, अगर आपके पास गाड़ी नहीं है, आपके पास घर नहीं है, आपके पास नौकरी नहीं है, आपके पास कारोबार नहीं है, आपकी प्रमोशन नहीं हो रही है, आपको रुकावट आ रही है, परेशानी आ रही है, आप चाहते हैं आप सखावत खाने खोले, आप चाहते हैं आप चैरिटी खाने खोले, आप चाहते हैं आप ओल्ड हाउस खोले, आप चाहते हैं लोगों की मदद करें, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह रहमान रहीम और बिस्मिल्लाह पे अगर हम बात करें कितना देर कर सकते हैं। लेकिन मैं कहूँगा आप ये वो वक्त आ गया है मुहर्रम के ख़ास महीने, जहाँ पे आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की ज़कात दे के इसकी अमल बन सकते हैं। और अमल बनने के बाद फिर आप वो सारे फ्यूज़ बरक़ात समेट सकते हैं। अगर आपकी लाइफ में रुकावट है, आपकी शादी नहीं हो रही है, अगर आप कारोबार नहीं हो रहा, आपको नौकरी नहीं मिल रही है, आपको पैसे नहीं मिल रहे, आपके नामुमकिन काम अरसा दराज से रुके हुए कोई काम आपका नहीं हो रहा, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को आप ज़रूर करें। ये जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है ना नाज़रीन, इस पर जितनी भी की जाए, ये बहुत बड़ा वजीफ़ा है। मैं तो कहता हूँ कि फिर दूसरी बात है कि इसको हमने थोड़ा डिफरेंट तरीके से करना है। जो मैं तरीका आपको बताऊँगा ना, इस तरीके से जब आप करेंगे इंशाल्लाह आप वो इसके अंदर वो जो रोशनी है वो ऑन कर लेंगे, वो करंट ऑन कर लेंगे, वो कुन फ़यकून की ताकत ऑन कर लेंगे। उसके बाद फिर ज़िंदगी में जब भी कोई मुश्किल आती, कोई टेंशन आती, तो फिर मैं बताऊँगा आप 101 बार बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, उसके बाद दुआ करेंगे तो आप उस कुन फ़यकून तक रसाई हासिल कर लेंगे। फिर आपकी ज़िंदगी में कोई रुकावट, कोई परेशानी, कोई मसला नहीं रहेगा। अब वो लोग जिनकी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम आ गई, उनको शादी नहीं हो रही, उनकी नौकरी नहीं हो रही, उनका कारोबार नहीं चल रहा, उनकी रुकावटें हैं, बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, वो नियत रख के ये वजीफ़ा कर लें। और वजीफ़ा मुहर्रम पूरे में आप कर सकते हैं, मुहर्रम पूरे में आप कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि इसको अपने 30 दिन पहले, अगर आप लेट करते हैं तो मुहर्रम गुजरने के बाद भी आप कर सकते हैं। 10 दिन भी कर सकते हैं, 20 दिन भी कर सकते हैं, 30 दिन भी कर सकते हैं। करना क्या वो मैं आपको बताता हूँ, ताकि आपकी ज़िंदगी में जो रुकावट है, जो हर्डल है, जो परेशानी है, वो दिनों में दूर हो जाए। अगर आप चाहते हैं ना दौलत मेरे पे आशिक हो जाए, मैं मट्टी को हाथ लगाऊँ वो सोना हो जाए, मेरे दही बल्ले बिकना शुरू हो जाए, मेरे पकौड़े बिकना शुरू हो जाए, मेरे हर काम में बरकत आ जाए, तो करके देखिए
دیکھیے, جب آپ کریں گے تو آپ اس کے ثمرات دیکھ کے حیران ہو جائیں گے. میں کہتا ہوں پرانی سے پرانی خواہش جو آپ کے دل میں پنپ رہی ہے وہ پوری نہیں ہوئی. پرانا سے پرانا ڈریم ہے, آپ تھک گئے ہیں وظائف سے, عملیات سے, وظیفے کر کر کے تھک چکے, لیکن آپ کا وظیفہ کام نہیں کرتا. یہ بڑا خاص مہینہ ہے, اس میں بسم اللہ کی زکوٰۃ دیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی زکوٰۃ دیں, اور زکوٰۃ دینے کے بعد وہ سارے ثمرات وہ لیں اللہ کی, وہ اللہ کی طرف سے مدد اگر میں, تاکہ آپ کی زندگیوں میں اگر کوئی رکاوٹ ہے, کوئی بیماری ہے, کوئی پریشانی ہے, کوئی شادی نہیں ہو رہی, کسی کا کاروبار نہیں چل رہا, کسی کو نوکری میری کاروبار میں پروموشن نہیں ہو رہی, یا رزق میں برکت نہیں ہے, پریشانی ہے, ہر کام میں رکاوٹ آ رہی ہے, تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کریں تاکہ اس کے وجہ سے آپ کی زندگی میں آسانی آ جائے. کرنا آپ نے کیا ہے, کرنا آپ نے صرف یہ کہ آپ نے کسی بھی دن شروع کرنا ہے ان 10 دنوں میں, اور آپ نے اس کو پہلے 3 دن جو شرط ہے نا اس میں, کسی بھی رات کو 11 دفعہ دروشی, پہلے 11 دفعہ دروشی, بعد میں پہلے 3 دن آپ نے اس کو 5000 دفعہ کرنا ہے. 11 دفعہ دروشی پہلے, 11 دفعہ دروشی پہلے 3 دن 5000 دفعہ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو 10 دن میں کر لیں, 20 دن میں کر لیں, لگاتار کتنا مرضی کریں, اس کو 1.25 لاکھ کر کے چھوڑنا ہے. یہ پہلے 3 دن 5000 5000 5000 کر لیا. اب آپ نے اس کے سلسلے کو توڑنا نہیں ہے, کوشش یہ کرنی ہے کہ 130 دن کے اندر آپ 10 دن میں 1.25 لاکھ کر لیں, 20 دن میں 1.25 لاکھ کر لیں, 30 دن میں 1.25 لاکھ کر لیں. 1.25 لاکھ کرنے کے بعد آپ اس کے عمل ہو گئے ہیں. اس کے بعد آپ روزانہ اس کو کچھ عرصہ 786 بار, اور کچھ پھر اس کے بعد ایک تسبیح اگر آپ روزانہ اپنے معمول میں رکھتے ہیں تو پرانی سے پرانی رکاوٹ, پرانا سے پرانا مسئلہ دور ہو جائے گا. دوسری بات, جو لوگ چاہتے ہیں ہمارے پرائز بانڈ لگ جائے, ہماری لاٹری لگ جائے, ہمیں وراثت سے پیسے مل جائے, ہمیں فلاں چیز نہیں آ رہی, فلاں چیز نہیں آ رہی, وہ ٹارگٹ رکھ کے اگر جب آپ یہ 1.25 لاکھ کرتے ہیں تو 1.25 لاکھ کرنے سے پہلے انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی خواہش ہے, جو آپ من پسند رشتہ چاہتے ہیں, آپ کو اولاد نہیں ہو رہی, آپ کو کاروبار نہیں چل رہا, آپ کی نوکری نہیں آ رہی, آپ کی زندگی کو معاملات الجھے ہوئے ہیں, پھنسے ہوئے ہیں, جو آپ عرصہ دراز سے کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ معاملات حل نہیں ہو رہے, آپ پھنسے ہوئے ہیں, رکاوٹ آئی جا رہی ہے. رکاوٹ نے, ہرڈل نے, بیماری نے, پریشانی نے آپ کی زندگی حیران کی ہوئی, آپ کمپلیکس کا شکار ہو گئے, آپ ڈپریشن کا شکار ہو گئے, چڑچڑے پن کا شکار ہو گیا, شفا نہیں. تو جس بھی جو بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہ کے جو بڑے نام ہیں, یہ ایک ٹائم پہ آپ دیکھیں نا, جب آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی 1.25 لاکھ زکوٰۃ دیں گے تو آپ اللہ کی بھی دے رہے ہیں, رحمان کی بھی دے رہے ہیں, رحیم کی دے رہے ہیں. طاقت کا اندازہ لگائیں, پاور کا اندازہ لگائیں, وہ سارا نور, وہ ساری انرجی جب آپ ایکٹیویٹ کر لیں گے تو پھر آپ وہ کن فیا کن تک پہنچ جائیں گے جہاں پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. پھر ہمارے وہ جو ڈاکٹر حضرات ہیں, ہمارے وہ جو حکیم حضرات ہیں, ہمارے وہ عاملین حضرات ہیں, جو چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی میں شفا آ جائے, ان کے ہاتھ رکھتی لوگ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں. اور پھر تسخیر خلائق کے حوالے سے بھی اس کو میں نے نوٹ کیا. کچھ لوگوں کو میں جب کرایا نا, مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ میں جب میں سٹارٹ آیا روحانی تو بہت سے لوگ میرے پاس آنے شروع ہو گئے. تو مجھے جو نانا جی کی کتاب ہے اوراد احمدیہ, جب میں نے اس پہ اسٹڈی, انہوں نے کہا کہ جب آپ تھک جائیں, جب کوئی کام نہ ہو, آپ وظائف کر کے, رکاوٹیں کر کے, وظائف, چلے, تسبیحاں مختلف پڑھ کے آپ تھک جائے, کام نہ ہو, تو آپ نے سمپل یہ کرنا ہے, یہ کسی کی ڈیوٹی لگانی. یہاں میں وظیفہ, وہ نارمل وظیفہ بھی بتاتا ہوں کہ اس کا آپ نے یہ کرنا ہے. اگر آپ نوکری چاہتے ہیں, اگر آپ کاروبار چلانا چاہتے ہیں, باہر جانا چاہتے ہیں, کوئی رکاوٹ ہے, کوئی شادی کرنا چاہتے ہیں, آپ کوئی مقصد ذہن میں رکھ لیتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ مقصد میں نے پورا کرنا ہے, اس کا بھی وظیفہ یہاں بتا دیتا ہوں. میں نے چلا تو بتا دیا, اس کا وظیفہ یہ کہ آپ نے بروز جمعرات بیٹھنا ہے, خیال رکھ کے اپنی نوکری کا, اپنے کاروبار کا, اپنے مقصد کا, باہر جانے کا, شادی کا, کوئی بھی جو آپ کا رکاوٹ پھنسا ہوا کام, تو آپ نے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. عشاء کے بعد آپ نے بیٹھنا ہے اور آپ نے 11 دفعہ دروشی پہلے, 11 دفعہ دروشی بعد میں, 11 دفعہ دروشی پہلے, 11 دفعہ دروشی بعد میں, 25 تسبیحاں. یہ سارے سال کے لیے وظیفہ میں بتا رہا ہوں. آپ محرم میں شروع کر لیں تو سمرات زیادہ ہوگی. 25 تسبیحاں آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم مقصد کو ذہن میں رکھ کے پڑھنا ہے. 41 دن کرنا ہے. میری بیٹیاں بار بار پوچھتی ہیں کہ ہمارا ناگا, بیٹا میں 1000 دفعہ پوچھ رہا ہوں, اگر ناگا آتا ہے تو آپ نے وہیں سے سٹارٹ کرنا ہے. 25 تسبیحاں آپ نے اس خیال کے ساتھ کہ میرا فلاں مقصد, فلاں مشن, فلاں میرا پرابلم ہے وہ حل ہو. اگر آپ یقین کریں 41 دن سے پہلے میں نے نوکری لگتی دیکھی ہے, میں نے پروموشن ہوتی دیکھی ہے, میں نے رشتے ہوتے دیکھے ہیں, میں نے ٹینشنیں ہوتی دیکھی. جب آپ سارے وظیفے کر کے تھک گئے, ساری مختلف وظائف کر کے تھک گئے, آپ کا مقصد, آپ کی بیماری, آپ کی پریشانی, آپ کا رشتہ, آپ کی ٹینشن کوئی حل نہیں ہوئی, تو پھر آپ کے پاس موقع کہ آپ نے ایک تو اس کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی زکوٰۃ ادا کریں. زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد آپ اس کے عمل ہو گئے. یہ محرم کے خاص دنوں میں آپ اس کا وظیفہ کر کے آگے بھی لے جا سکتے ہیں. اور اگر آپ یہ کر لیتے ہیں, اور پھر دوسرا بات, اگر اس کے بعد سارا سال جب بھی کبھی آپ کو مشکل آتی ہے, آپ چاہتے ہیں کہ یہ وظیفہ آپ نہیں کیا آپ نے, اور اگر آپ 41 دن بسم اللہ الرحمن الرحیم کی 25 تسبیحاں روزانہ پڑھتے ہیں, تو آپ کو وہ نور, وہ روشنی تک آپ رسائی کر لیں گے, جس کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. میں خاص آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ باقی وظائف کی طرح اس کی بھی زکوٰۃ دیں, تاکہ آپ عمل بن کے اپنی زندگی کو شاندار بنائیں, اپنا گھر, کوٹھی, بنگلہ, بینک بیلنس, کاروبار پھیلائیں, اور آپ کی زندگی میں آسانی آئی. آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ بہت سارے لوگ مجھ سے چاہتے ہیں میں کہاں پہ ملتا ہوں. میرا جو ٹوکن نمبر جہاں سے ٹوکن ملتا ہے 0323 4455 289, یہ, اور جو میرا ذاتی نمبر ہے وہ ہے 0300 4352956.
یہ میرا ذاتی نمبر ہے 27 کیو بلاک جوہر ٹاؤن پہ میں بیٹھتا ہوں. ہفتے والے دن ٹوکن ملتا ہے جو 032344555289 ہفتے والے دن ملتا ہے. صبح 8 سے 2 کے درمیان ٹوکن لے لیں. آپ بتا دیں گے کہ آپ نے اتوار کو آنا ہے یا پیر کو آنا ہے تو میں انشاءاللہ وہاں پہ ملتا ہوں بہت سے. اور دوسری بات ہے یہاں میں کلیئر کر دوں کہ یہ فری سلسلہ ہے, مفت سلسلہ ہے, کوئی ہڈن چارجز کوئی کڑائی صدقہ اس میں نہیں ہے. فری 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 انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے زندگی میں آسانی لائے. اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو بیماری پریشانی نہ دے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.